अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सब गैर खुदाओं से इनकार के बाद अब हमारे पास क्या ऑप्शंस रह जाती हैं? क्या ये मान लिया जाए कि ये कायनात एक हादसे का नतीजा है, या ये मान लिया जाए कि इस कायनात का इतना वसी निज़ाम किसी ज़ात ने तरतीब दिया है? अब हम कौन सा रास्ता चुनें और क्यों चुनें? हमारे इन बिलीव्स का हमारी पर्सनल और मेंटल डेवलपमेंट के साथ क्या कनेक्शन है? इस वीडियो को आखिर तक देखिए और जानिए इन तमाम सवालात के जवाब। हम ये डिस्कस कर चुके हैं कि बुलंद अकल इंसान किसी भी तौर पे कम अकल खुदा को तस्लीम नहीं कर पाता, चाहे कम अकल इंसान उस चीज़ को खुदा का दर्जा ही क्यों ना दिए रखें। इसी चीज़ को अकल का तसादुम कहा जाता है और इसी चीज़ को खुदाओं की आपस की चपकलिश का नाम भी दे दिया जाता है। हालांकि हम साफ देख सकते हैं कि ये सब इंसानी अकल की देन है। इस झगड़े और फसाद में खुदा का अपना ताल्लुक कहीं नहीं है, ये सिर्फ इंसान और इंसानी अकल का तसादुम बनता है। होना तो ये चाहिए कि कम अकल इंसान अपनी अक्लो फ़िक्र के लेवल को बुलंद करें और अपने अकायद को अक्ल फ़िक्र की रोशनी में परखें। हमारी इस वीडियो चैनल के थ्रू यही काविश है कि हम मज़हब और कौमियत से बुलंद होकर इन अकायद का जायज़ा लें और इनको परखें और अपने लिए बेहतरीन रास्ते का इंतखाब करें, जो हमें हमारी ज़हनी कशमकश और ज़हनी कन्फ्यूजन से भी निजात दिलाए और हमें बतौर इंसान बेहतरीन सलाहियतों का मालिक बनने पर भी उकसाए। नतीजतन ये दुनिया और इंसानी ज़िंदगी जन्नत नुमा बन जाएगी। इसी चीज़ को मेंटल ग्रोथ या इंसान की अकल की नशोनुमा कहते हैं। इस बात को अच्छी तरह समझ लें कि ज़िंदगी कंफ्यूज तौर पे भी गुजारी जा सकती है, लेकिन वो ज़िंदगी नहीं कहलाती। इसलिए हमें अपनी भरपूर कोशिश करनी चाहिए कि हम अपनी अक्ल फ़िक्र को परवान चढ़ाएं, ताकि हम अपना ज़हनी सुकून भी पा सकें और इस दुनिया को भी अमन का गहवारा बना सकें। अब हम बहुत ही नाजुक मुकाम पे खड़े हैं, उस मुकाम पर जिस पे तमाम गैर खुदाओं के इनकार करने वाले सब एक साथ खड़े हैं। इनमें वो लोग भी शामिल हैं जो गैर खुदाओं के इनकार के बाद अब किसी ज़ात को अपने खुदा के तौर पर जानना और मानना चाहते हैं, और वो लोग भी जो गैर खुदाओं के बाद अब किसी खुदा को अपना खुदा नहीं मानना चाहते। अब इस नाजुक मरहले में हमें बहुत मोहतात होकर और गौर व फिक्र के साथ गुजरना होगा। याद रखें कि अब तक के तमाम मराहिल हम इंसानी अकल के एवोल्यूशन के मराहिल के साथ तय करते चलते आ रहे हैं, और हम देख रहे हैं कि इंसानी अकल किस तरह अपनी आप को आगे लेके जा रही है। अब हमारे लिए सोचने की बात यह है कि क्या हम इंसानी अकल पे 100% एतबार कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो क्या होगा, और अगर 100% एतबार नहीं कर सकते तो फिर क्या होगा? अब हम देखते हैं कि इंसानी अकल पे अगर 100% एतबार कर लिया जाए तो क्या होगा। इस नाजुक और अहम मरहले पर आगे बढ़ने से पहले हमें इंसानी अकल के बारे में कुछ हक़ाइक़ को जानना होगा। इस दुनिया में मौजूद जितनी भी मखलूक़ात यानी क्रिएशंस हैं, उसमें इंसान वो वाहिद मखलूक है जिसको अकल और फ़िक्र के साथ साथ इख्तियार और इरादा भी दिया गया है, जबकि बाकी जितनी भी क्रिएशंस हैं उनमें इख्तियार और इरादे की सलाहियतें मौजूद नहीं हैं। और यही वो चीज़ है जो इंसान को बाकी तमाम मखलूक़ात से मुमताज़ करती है। इस बात को आसान सी मिसाल में यूँ समझ लें कि शेर घास की तरफ जाने की बजाय गोश्त की तरफ जाएगा, और बकरी गोश्त की तरफ जाने की बजाय घास की तरफ जाएगी। जबकि इंसान के पास ये इख्तियार और इरादा है कि वो अपनी मर्ज़ी से चाहे तो घास भी खा सकता है और चाहे तो गोश्त भी खा सकता है। और यही चीज़ इंसान को इन तमाम चीज़ों से मुमताज़ करती है और हमें बताती है कि इंसान मजबूर फितरत के साथ पैदा नहीं किया गया, जबकि इंसान के अलावा जितनी भी मखलूक़ात हैं, चिरिंद परिंद हैवानात, ये सब मजबूर फितरत के साथ पैदा किए गए हैं। इसी चीज़ को जहन में रखते हुए अब हम दो कैटेगरीज बनाते हैं और उनको अलग अलग तफसील में देखेंगे। इस पहली कैटेगरी में इंसान बमुकाबला खारजी दुनिया यानी एक्सटर्नल वर्ल्ड, जिसमें चरिंद परिंद हैवानात सब शामिल हैं, और दूसरी कैटेगरी में हम डिस्कस करेंगे इंसान बमुकाबला इंसान यानी इंसान की इंसानों की दुनिया में आपस के मामलात।
اب ہم اپنے سفر کا آغاز پہلی کیٹیگری یعنی انسان بامقابلہ خارجی دنیا کے ساتھ کرتے ہیں۔ انسان جو کہ اختیار اور ارادے کا مالک ہے وہ ایک طرف، اور باقی کائنات کی جتنی بھی اشیاء ہیں جن میں جانور، چرند، پرند، نباتات سب شامل ہیں، وہ مجبور فطرت کے ساتھ اور بغیر اختیار اور ارادے کے مالک دوسری طرف۔ اب چونکہ خارجی دنیا کی تمام کریشنز مجبور فطرت کے ساتھ پیدا کی گئی ہیں اور یہ سب فکس قوانین کے تابع اپنی زندگی گزارتے چلی جاتی ہیں، اسی بات کو یوں سمجھ لیں کہ ان کا ایک ہی عقلی لیول رہتا ہے اور وہ ایک ہی پیٹرن آف لائف کو فالو کرتی آئی ہیں اور اسی زندگی کے پیٹرن کو فالو کرتی چلی جائیں گی۔ یہ تمام کریشنز اپنی زندگی کو بہتر کرنے اور اپنی عقلی لیول کو بلند کرنے کے لیے بذات خود کوئی سٹیپ نہیں لے سکتے۔ ان تمام اشیاء کو انسان اپنے فائدے اور استعمال میں لا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے جو بنیادی شرط ہے وہ یہ ہے کہ انسان ان کریشنز کے بارے میں بنائے گئے قوانین اور فطرت کو سمجھے۔ اس کو آسان الفاظ میں یوں سمجھا جا سکتا ہے کہ اگر ایک شیر کو جنگل میں کھلا چھوڑ دیا جائے، اس کا رہنا سہنا، کھانا پینا بالکل الگ قسم کا ہوگا، اور اگر اسی شیر کو سرکس کے لیے ٹرین کر دیا جائے تو اس کا رہن سہن مکمل طور پر بدل جائے گا۔ لیکن اس تبدیلی میں اس شیر کا اپنا کوئی کمال نہیں، بلکہ انسان نے اس کے بارے میں بنائے گئے قوانین کو پڑھا، سمجھا اور اس شیر کو اپنے قابو میں کر لیا۔ اس بات کو آسان الفاظ میں یوں سمجھ لیں کہ انسان کے اندر ایسی تمام صلاحیتیں موجود ہیں کہ وہ کائنات کی دیگر اشیاء کو کنٹرول کر سکتا ہے، اور دوسری طرف ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ انسان کے اندر عقل و فکر کا اتنا بڑا نظام دے دیا گیا ہے کہ وہ کائنات کی تمام قوتوں کو مسخر کرتے ہوئے آج چاند کے بعد اگلے سیاروں کو دریافت کرنے کے راستے پر گامزن ہے۔ لہٰذا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسانی عقل وہ طاقت ہے جو دنیا کی تمام اشیاء کو قابو کر سکتی ہے، لیکن اس کے لیے وہی شرط ہے کہ انسان اپنی عقل کو پروان چڑھائے اور اس کے ساتھ ساتھ فطرت کے بنائے ہوئے قوانین کو سمجھے جو ہر چیز کے لیے مختلف بھی ہو سکتے ہیں، اور ان قوانین کے تحت تمام اشیاء کو جو اس کائنات کے اندر موجود ہے ان کو مسخر کر دے۔ جو قوم اور لوگ اپنے عقلی لیول کو بلند کرتے چلے جائیں گے وہ اسی طرح اس دنیا میں طاقتور اور اثر و رسوخ کے مالک بنتے چلے جائیں گے۔ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ انسان کے پاس کتنی زیادہ کیپیسٹی ہے کہ وہ اپنی عقل کو کن درجات پہ لے کے جا سکتا ہے، اور آئے روز کائنات کے نئے سے نئے راز افشاں ہوتے جا رہے ہیں۔ یعنی ہم یہ بھی متعین نہیں کر پا رہے کہ انسانی عقل کس بلندی تک جا کے رک جائے گی۔ یہ عقل مسلسل پروان چڑھتی جا رہی ہے اور ترقی کے مراحل کو طے کرتی جا رہی ہے۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کا اس دنیا کو مسخر کر دینے کے بعد اس چیز کا انسان اور اس دنیا پہ کیا امپیکٹ آ رہا ہے۔ دنیا میں جو ترقی اور چیزوں کی ریل پہ ہم دیکھ رہے ہیں یہ عقل انسانی کے وہ شاہکار ہیں جس کی اہمیت سے کسی کو انکار نہیں، چاہے اس کا تعلق صحت کے شعبے کے ساتھ ہو یا ٹیکنالوجی کے۔ زندگی کے ہر شعبے میں انسانی عقل نے وہ کارنامے سر انجام دیے ہیں کہ ہم خود حیران ہو جاتے ہیں کہ آخر انسانی ذہن کیا چیز ہے اور یہ اپنی وسعت کے کس لیول تک جائے گا۔ یہ تو تھا انسان کا خارجی دنیا میں کردار۔ یہ بات ذہن نشین کرنے کے خارجی دنیا میں تمام اشیاء یا کریشنز ایک سیٹ پیٹرن یا فکس قوانین کے تحت چلتے ہیں۔ اس میں یہ تو ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کے لیے قوانین کچھ اور ہوں اور دوسری چیز کے لیے قوانین کچھ اور ہوں، لیکن انسانی عقل جس طرح بھی ان قوانین کو ڈی کوڈ کرتی چلی جائے گی وہ نہ صرف خود ایوالو کرے گی بلکہ ان اشیاء یا کریشنز کو بھی مسخر یا اپنے قابو میں لاتی جائے گی۔ اور اگر انسانی عقل سے خارجی دنیا کے بارے میں یا ان کریشنز کے بارے میں کوئی قانون سمجھنے میں غلطی ہو جائے تو اس کا اس دنیا کے اوپر کچھ خاص اثر نہیں پڑتا، بلکہ انسان کے پاس بہت سے مواقع رہتے ہیں کہ وہ اپنی اس غلطی کو سدھار سکتا ہے یا ان قوانین کو جسے سمجھ میں نہیں آئے بہتر انداز میں سمجھ سکتا ہے۔ اس بات کو اس مثال کے ساتھ بآسانی سمجھا جا سکتا ہے کہ اگر انسان نے چاند کے بارے میں کچھ قوانین کو سمجھنے میں غلطی کر دی تو اس کا اثر
तारीख या कैलेंडर के ऊपर ही पड़ेगा, उससे चाँद या इस दुनिया को कोई ख़तरा ज़ाहिर नहीं होगा। इंसान के पास मौका होता है कि वो इस हिसाब किताब और कैलेंडर को सही कर सकता है। अब हमने देखा कि किस तरह इंसानी अक्ल इस खारजी कायनात में काम करती है और किस तरह तमाम क्रिएशंस को, उनके कवानीन को समझते हुए अपने काबू में करती आ रही है और करती चली जाएगी। और ये भी याद रखें कि जो कौम और लोग इन चीज़ों को मुसख्खर करते चले जाएंगे, इन कुव्वतों के मालिक बनते चले जाएंगे, वही इस दुनिया के हुक्मरान बनेंगे। अगली वीडियो में, जो कि बहुत अहम है, हम ये देखेंगे कि इंसानी अक्ल इंसानी दुनिया में इंसानों के साथ क्या करती है और उसका इंसानी दुनिया और इंसानों पे क्या इम्पैक्ट आता है। और फिर हम ये तयन कर सकते हैं कि क्या हम इंसानी अक्ल पे 100% एतबार कर सकते हैं या नहीं। जानिए हमारे साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह आप सबका हामी नासिर हो।